हसन है सैयदा इस घराने मुश्किल कुशा है उम्मती हो सद के जाओ रे उनकी अता पर अता पर सद के जाओ रे उनकी अता पर हे देवाने ने सब कुछ दिया है अल्लाह अल्लाह नबी का कराना सब कुछ विदा है नाम पर तेरे कुर्बान जाओ मेरे आका नाम पर तेरे कुर्बान जाओ अब गरीबों का तू आसरा है इसमें बसने है सैयदा इस घराने में मुश्किल कुशा है वैसे तुम्हें ही खैरुल वरा हो और तुम ही सैयदुल अंबिया हो और तुम ही सैयदुल अंबिया हो सा हुआ है न होगा मेरे आका कोई तुझ सा हुआ है न होगा तेरे रब का यही फैसला है अल्लाह अल्लाह नबी का कराना गया है अल्लाह अल्लाह नबी
तुरबत लिखना नियाजी पल जतन का ये अज्ञानता है अल्लाह अल्लाह नबी का घराना ये घराना वरा उल वरा है इसमें हसन है इस घराने में मुश्किल कुशा है सिने के नाना
सज गई मीलाद की महफिल, क्या है खूब नजारा। सज गई है मीलाद की महफिल, क्या है खूब नजारा। कैफो मस्ती में डूबा है देखो आलम सारा, ढूंढ रही है को रब ने बुलाया। अर्श को अल्लाह बना मोहल्ला, दीद को रब ने बुलाया। हशर तक ना फरियाद को बोलो या रसूल अल्लाह, हुस्न दीजिए मेरी फरियाद को या रसूल अल्लाह, हुस्न दीजिए मेरी फरियाद को। अब हमारे दाता, सारे रिश्ते नातों से है प्यारा आपका नाता, सारे रिश्ते नातों से है प्यारा आपका नाता। आप ही है सजने में, जहरा पाक के सजने में,
امت سب کو مدینے بلانا اے حسنین کے نانا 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 صلی علیک یا رسول اللہ صلی علیک یا حبیب اللہ
रख नहीं लज पाला लज पाला लज रख नहीं वे लज पाला खाली ना उठा देना लज पाले नबी मेरे दर्दा भी सबसे पहले मैं मुबारकबाद पेश करूंगा हमारे मोहतरम फिरोज भाई और उनके तमाम फैमिली को कि आज इन्होंने अपने घर में महफिल मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का अहतमाम किया और यकीनन मुबारकबाद के मुस्तहिक भी हैं। और आज के इस बज़्म में, आज की इस बाबरकत महफिल में एक मरतबा फिर हमारे अलहाज गुलाम मुस्तफ़ा कादरी साहब, जो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेहद नवाजा है। अल्लाह ताला इनका आना, सबका आना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और इस महफिल पाक को हम सब के लिए निजात का ज़रिया बनाए कि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं।
महबूब की महफिल को महबूब सजाते आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं और वो लोग शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं जो सरवर आलम का मीलाद मनाते हैं और आका की सना फानी दर असल इबादत है हम नात की सूरत में कुरान सुनाते हैं हम नात की सूरत में कुरान सुनाते हैं और इस आस पे जीता हूं इस आस पे जीता हूं कह दे है कोई आकर कि चल चल को मदीने में सरकार बुलाते हैं नारे तकबीर नारे रिसालत अजमत तो जरा देखो पंजतन के घराने की अजमत तो जरा देखो के सर नेजे पे है फिर भी कुरान सुनाते सर नेजे पे है फिर भी कुरान सुनाते हैं मैं बगैर किसी ताखिर के आज के इस महफिल के मेहमान नात खां अलहाज गुलाम मुस्तफा कादिर साहब को दावत नात पेश करूंगा नारों के साथ आप इस्तकबाल करिए नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे हैदरी नारे गौसिया أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبارک بات پیش کروں گا ہمارے فیروز بھائی کے گھر پر ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل سجی ہے اللہ تعالیٰ یہ محفل سجانا قبول و منظور فرمائے غلامان اہل بیت کے زیر اہتمام لیسٹر میں مختلف احباب کے گھروں پر میلاد شریف کا سلسلہ جاری ہے اور انشاءاللہ جاری و ساری ہی رہے گا جو ہمارے سادات اکرام پیچھے تشریف فرمائے ان سے میں عدد کے ساتھ یہ گزارش کروں گا کہ جو بھی سادات اکرام یہاں تشریف لے آئے کہ سید چاہے مسند پر ہو چاہے روڈ پر ہو سید سید ہوتا ہے دیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا اور بھی اگر جو سادات کرام یہاں پر تشریف فرما ہو تو ان سے میری یہ مؤدبانہ گزارش ہوگی کہ وہ یہاں تشریف لائے اور اس محفل کی رونق بنے سبحان اللہ ماشاء اللہ سادات کے جھرمٹ میں ناخوانی ہو رہی ہے سبحان اللہ بولی نا سبحان اللہ آپ لوگ تھکے ہوئے تو نہیں ہیں میری طرح بالکل آپ سب تو فریش ہو ماشاء اللہ ایک منٹ کو ذرا اونچی آواز سے کہیے سبحان اللہ ماشاء اللہ ابھی جب ہم نے کار باہر پارک کی تو میری امی کا مجھے فون آیا پاکستان سے سبحان اللہ تو انہوں نے کہا کہ اپنا کس جگہ میں نے کہا اپنے گھر جا رہا ہوں تو امی نے کہا کیا مطلب گھر کیونکہ میری امی کو بھی اس وقت الحمدللہ مشتاق بھائی کا نام سلطان بابا کا نام شکیل بابا کا نام 8 سے 10 لوگوں کے نام تو میرے گھر والوں کو بھی لے چل کے یاد ہو گئے الحمدللہ تو میں نے کہا میں گھر ہی جا رہا ہوں الحمدللہ اللہ تعالیٰ سعادت کے ساتھ